Cultural aggression. ये cultural aggression more dangerous than occupation. समझते हो आप क्या है ये? More dangerous than occupation. Occupation तो हमारा पहला टारगेट है. This should be end at any cost. और इसके बारे में ये जो कल्चरल एग्रेशन है, शराब आम करते हैं और शराब के लिए लाइसेंस हासिल करने वाले नाम के मुसलमान, लाइसेंस देने वाले नाम के है ना, नाम के मुसलमान. तो ये नाम के मुसलमान आपको किस तरह धोखा देते हैं? भाई जाओ बुलबुल शाह रहमतुल्लाह अलैह की कब्र पर जाओ और वहां रंग रोगन करो ताकि लोगों को पता चले कि ये सागर, ये राथर, ये शराब की बिलें पास करने वाले, शराब को आम करने वाले, इनको खुश एतकादों में शुमार किया जाए. समझते हैं आप? ये फिरेबकार हैं, जालसाज लोग हैं और फिर इबलीस के कहे पर अमल करते हैं. आपको मालूम है इबलीस ने क्या कहा आपके साथ? कुछ किसी को मालूम नहीं. बताओ ना, सब पढ़े लिखे हो. आपसे ज्यादा इबलीस ने अपने मुशीर बुलाए. मुशीर जब बुलाए तो सोशलिज्म, कम्युनिज्म, सेकुलरिज्म, वतनियत, कौमियत, सारे फलसफों पर बात की गई. क्या हुआ? बात की गई. इबलीस ने कहा मुझे किसी से कोई खौफ नहीं है, ये हमारे ही परवरदा है, इनको हमने ही जमहूरियत का लिबास पहनाया है, इनसे हमें कोई खौफ नहीं है. हमें खौफ है सिर्फ इस्लाम से. कौन कह रहा है? इबलीस कह रहा है अपने मुशीरों से, हमको खौफ है सिर्फ इस्लाम से कि ये जो मुसलमान है इसको बेदार मत होने दो, इसको उलझाओ. कोई आमीन बड़े करता है उसको कहो कि नहीं, जो ईमान, जो आमीन बिलजार नहीं करता उसको और उसको आपस में लड़ाओ. पाजामा टखनों के नीचे हो या ऊपर, इस पर लड़ाओ मुसलमान को. मसलकों पर लड़ाओ मुसलमान को. रंग और नस्ल की तफरीक पर मुसलमान को आपस में लड़ाओ. तो जब आपस में उसको आप लड़ाएंगे तो फिर हमारा राज होगा, इब्लीस कहता है. और फिर अपने मुशीरों से कहता है देखो ये मुसलमान, ये बहुत सारखीज है, इनमें से कुछ ऐसे लोग हैं जो सारखीजी करते हैं और अपने आंसुओं से वुजू करते हैं, अपने आंसुओं से वुजू करते हैं. अब इसका क्या इलाज करोगे आप? इसका इलाज ये है, मस्त रखो जिक्र फिक्रे सुबहगाही में ही से. मस्त रखो जिक्र फिक्रे सुबहगाही में ही से. पुख्तर कर दो मिजाजे खानकाही में ही से. मिजाजे खानकाही में इसको पुख्ता बनाओ, ये खानकाहों से बाहर ना आ जाए, ये अपने ही मसाइल में उलझा रहे. और यही मंसूबा हिंदुस्तान अपना रहा है. मुझे बताओ, आज तक हमने इस गुलामी के बदतरीन दौर में भी, मैं खुद आईनी गवाह हूं कि हमने कभी नहीं देखा कि आर्मी का कोई ऑफिसर यूनिवर्सिटी में जाए लेक्चर देने के लिए, पुलिस का कोई ऑफिसर कॉलेज में जाए लेक्चर देने के लिए. ये तुम लोगों का क्या काम है कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में जाना? पता है यूनिवर्सिटी में आप रोजाना कॉन्फ्रेंस देख रहे हो, कभी एक नाम पे कभी दूसरे नाम पे. ये हमारे नौजवानों को
ذہنی ارتداد کا شکار بنانے کے لیے۔ اس چیزوں سے ہم نے پرہیز کرنا ہے۔ کرو گے پرہیز یا نہیں؟ دونوں ہاتھ۔ دوسرا حربہ کیا ہے؟ منشیات کو عام کرتے ہیں، ڈرگس۔ جب ہمارا جوان ڈرگس کا عادی ہو جائے تو اس کو کہاں آزادی کی فکر رہے گی؟ اس کو تو خود اپنا ہوش نہیں رہتا ہے، وہ کیا کرے گا جزیہ آزادی؟ اور پھر شراب کو عام کیا جاتا ہے، عریانی عام کی جاتی ہے، اور بد اخلاقیوں کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ یہاں باٹنیکل گراؤنڈ وہ جو باغ بنا ہے وہاں آپ جائیے، جوان لڑکے جوان لڑکیاں جاتی ہیں، پولیس وہاں موجود ہوتی ہے، لیکن کوئی ان سے یہ پوچھتا نہیں کہ تم ایک دوسرے کے ساتھ کیا رشتہ رکھتے ہو۔ ہمارے جوان، ہمارے لوگ، بہت افسوس کی بات ہے، ہمارے لوگ اپنی جوان لڑکیوں کو ہندوستان کے دورے پر بیچتے یا نہیں؟ مجھے بتاؤ نا۔ آرمی کے سیر سپاٹے ہوتے ہیں، وفد جاتے ہیں آرمی کے، اور ہمارے جوان لڑکے جوان لڑکیاں ان کو ان کے حوالے کر دیا جاتا ہے، ان کو بھارت کی سیر کراؤ۔ بھارت کی سیر کراتے کراتے ان کو نچایا جاتا ہے، ان کو شراب پلایا جاتا ہے، ان کو بد اخلاقی کے اڈوں میں تبدیل کیا جاتا ہے۔ یہ ہمارے قوم کی غیرت کا جنازہ نکلا ہے۔ تو بتاؤ ان چیزوں کا سجباب کرو گے؟ کیسے سجباب ہوگا بتاؤ؟ سجباب اس طرح ہوگا کہ ہر محلے میں اسلام پسند آزادی پسند جوان متحد ہو جائیں، اور ہر گھر میں جا کر دیکھیں کہ کسی گھر کا کوئی بچہ یہ منشیات کا عادی نہ ہو، کسی گھر میں شراب نہ آ جائے، اور کوئی کسی گھر میں بے پردگی اور بے حیائی نہ ہو۔ کوئی ہمارا گھر، کوئی ماں باپ بیٹیوں کو بھارت کے سیر پر نہ بھیجے، پڑھنے لیے کہ جاتے ہیں جہاں انتظام ہو، لیکن جو سیر سپاٹے کے لیے بھیجے جاتے ہیں ان سے بہرحال خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔